पाकिस्तान के न्यूक्लियर सीक्रेट्स इजराइल को किस स्पाई ने बेचे और वो कौन सा इंडियन एजेंट था जो पाकिस्तान आर्मी में मेजर के रैंक पे सर्व कर रहा था। लेकिन इन सवालों के जवाब देने से पहले हम देखेंगे कि अभी स्पाइस वर्ल्ड में क्या हो रहा है। ईरान इजराइल जंग के बाद ईरान ने 3 अफराद को फांसी दे दी है और 700 से ज्यादा लोगों को अरेस्ट भी किया है, जिनमें कुछ अफगान सिटीजन्स भी शामिल हैं। इन अफराद पे इल्जाम है कि ये इजराइल के जासूस हैं और इजराइल ने भी अपने 3 सिटीजन्स को ईरान के लिए स्पाइंग के इल्जाम में अरेस्ट किया है। लेकिन क्या सिर्फ ईरान ही लोगों को जासूसी के इल्जाम में फांसी देता है? और वो कौन से ऐसे जासूस हैं जिनके पकड़े जाने से मुख्तलिफ ममालिक के 2 तरफा ताल्लुकात खराब हुए हैं? माजी में कौन से फेमस स्पाइस के साथ क्या हुआ है? और क्या गवर्नमेंट्स विसल ब्लोअर्स को भी स्पाई कहकर टारगेट करती हैं? लेट्स ब्रेक इट डाउन। To understand the situation, we will look into 3 different dimensions. (1953) में कोल्ड वॉर के दौरान यूएस ने अपने ही सिटीजन्स जूलियस रोजनबर्ग और एथल रोजनबर्ग पर इल्जाम लगाया कि उन्होंने यूएसएसआर को एटॉमिक बॉम्ब की सीक्रेट इंफॉर्मेशन दी है। उन्हें 1953 में इलेक्ट्रिक चेयर के जरिए सजाए मौत दे दी गई। ये यूएस में पहली मर्तबा था जब सिविलियंस को एस्पियोनाज के जुर्म में डेथ सेंटेंस दी गई। जान गवाकर तेरी दिलबरी का भरम, हम जो तारीख राहों में मारे गए। पाकिस्तानी पोइट फैज अहमद फैज ने भी ये नज़्म जूलियस और एथल रोजनबर्ग की याद में लिखी थी। Who pressured Ethel's brother, David Greenglass, to make up false testimony about his own sister. There was reportedly no other evidence to convict her. He also apparently colluded with the trial judge to predetermine the outcome for both Julius and Ethel, the death penalty. एली कोहन एक इजरायली एजेंट थे, लेकिन सीरिया में वो कमाल अमीन साबित के नाम से फेमस थे। 1960s में एली कोहन ने सीरियन प्रेसिडेंट अमीन अल हफीज के गवर्नमेंट को इन्फिल्ट्रेट किया और काफी सारी सीक्रेट इंफॉर्मेशन इजरायली गवर्नमेंट को पास की। जब सीरियन गवर्नमेंट को पता चला तो एली कोहन को 1965 में डमास्कस में पब्लिकली हैंग कर दिया गया। एली कोहन के पकड़े जाने के महज 2 साल बाद ही इजराइल ने अरब्स के साथ 1967 में 6 days वॉर शुरू कर दी। Eli Cohen was caught only because his transmissions were intercepted by the enemy. 1990s में पाकिस्तान ने सरबजीत सिंह नामी इंडियन जासूस को पाकिस्तान से अरेस्ट किया। पाकिस्तान का कहना था कि सरबजीत ने पाकिस्तान में बॉम्बिंग की है। सरबजीत को भी 1991 में डेथ सेंटेंस सुनाई गई। हाउएवर 2013 में उनके साथी कैदियों ने उनको लाहौर की कोट लखपत जेल में कत्ल कर दिया। 1985 में सोवियत यूनियन ने केजीबी ऑफिसर व्लादिमीर वेट्रॉफ को वेस्टर्न ब्लॉक के लिए जासूसी के इल्जाम में एग्जीक्यूट किया। व्लादिमीर पर इल्जाम था कि उसने वेस्ट में उन लोगों को पकड़वाया है जो यूएसएसआर को टेक्नोलॉजी के रिलेटेड सीक्रेट इंफॉर्मेशन पास करते थे, और इसके साथ साथ उन्होंने यूएसएसआर को टेक्नोलॉजी के हवाले से गलत इंफॉर्मेशन दी, जिससे सोवियट्स की साइंटिफिक ग्रोथ अफेक्ट हुई। इसी तरह 2016 में चाइना ने हुआंग यू नामी साइंटिस्ट को सीक्रेट इंफॉर्मेशन फॉरेन एजेंसी को प्रोवाइड करने पे एग्जीक्यूट किया। He was recruited and was trained in Hong Kong and in Bangkok. Then later it was found out that he started to sell lots of the secrets related to the top secret communication system, and he basically compromised the whole development progress. पाकिस्तान ने भी 2016 में इंडियन स्पाई कुलभूषण यादव को बलूचिस्तान से अरेस्ट किया और 2017 में उनको डेथ सेंटेंस अवार्ड की। हाउएवर इंडिया कहता है कि कुलभूषण यादव को पाकिस्तान ने ईरान से अबडक्ट किया है, जिसकी वजह से इंडिया ये केस इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी लेके गया है। कुलभूषण के अरेस्ट के बाद पाकिस्तान और इंडिया के भी ताल्लुकात काफी खराब हुए। Today I genuinely, after the time having spent in Pakistan, I feel very ashamed and I genuinely seek pardon of the acts and sins and crimes I've committed here against the nation and the people of Pakistan. Similarly 2022 में कतर ने 8 फॉर्मर इंडियन नेवी ऑफिसर्स को अरेस्ट किया और उनको सजाए मौत सुनाई। उन पे इल्जाम था कि वो इजराइल के लिए
قطر میں جاسوسی کر رہے ہیں. اس کیس سے انڈیا اور قطر کے بائیلیٹرل ریلیشنز بھی بہت افیکٹ ہوئے. ہاویور 2024 میں قطر نے ان تمام لوگوں کو ریلیز کر کے انڈیا واپس بھیج دیا. لیکن یہاں یاد رہے کہ پکڑے جانے والے سارے سپائز کو ہمیشہ ڈیتھ سینٹنس نہیں دی جاتی اور ہمیں کافی سارے کیسز ملتے ہیں جن میں پرولونگ جیل سینٹنسز بھی دیے جاتے ہیں. 1983 میں پاکستان نے انڈین سٹیزن رویندر کوشک کو اریسٹ کیا. رویندر اس وقت پاکستان آرمی میں ایز اے میجر سرو کر رہے تھے. پاکستان نے ان کو 1985 میں ڈیتھ سینٹنس اوارڈ کی اور بعد میں اس سینٹنس کو لائف امپریزنمنٹ میں کنورٹ کر دیا گیا. لیکن 2001 میں رویندر خراب صحت کی وجہ سے جیل ہی میں انتقال کر گئے. انڈیا میں رویندر کوشک کو بلیک ٹائگر کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. سملرلی 1985 میں انڈیا نے انڈین بزنس مین اور ایکس انڈین آرمی پوسٹل سروس کے امپلائی کومر نارائن کو اریسٹ کیا. نارائن پر الزام تھا کہ انہوں نے 25 سال تک یورپین کنٹریز کو انڈین سیکرٹ سیل کیے. نارائن 2001 میں ٹرائل کمپلیٹ ہونے سے پہلے ہی انتقال کر گئے. 1985 میں یو ایس نے اپنے ہی ایک اینالسٹ جوناتھن پولارڈ کو اریسٹ کیا. جوناتھن پر الزام تھا کہ اس نے اسرائیل کو یو ایس کی کچھ کلاسیفائڈ انفارمیشن بیچی ہے جس میں پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کے بھی بارے میں انفارمیشن تھی. اس اریسٹ کے بعد اسرائیل کو یو ایس کے سامنے کافی ہزیمت اٹھانی پڑی. 1987 میں یو ایس نے جوناتھن کو عمر قید کی سزا دی اور اب 2025 میں ان کو پرول پہ ریلیز کر دیا گیا ہے. اسی طرح 1986 میں اسرائیلی نیوکلیئر ٹیکنیشین موردیکائی ونونو نے سیکرٹ انفارمیشن دی سنڈے ٹائمز نامی برٹش نیوز پیپر کو لیک کی. اس انفارمیشن کی وجہ سے اسرائیل کا نیوکلیئر پروگرام ایکسپوز ہو گیا. اس کے بعد موساد نے ان کو آسٹریا سے ابڈکٹ کیا اور اسرائیل میں ان کو 18 سال قید کی سزا سنائی. 2004 میں اپنی سزا مکمل کرنے کے بعد ان کو ریلیز کر دیا گیا. What he showed was that Israel's nuclear arms program was far bigger and much more powerful than anyone had even dreamt possible. Enough material every year for 10 bombs. 2001 میں یو ایس نے پینٹاگون کی سینئر انٹیلیجنس اینالسٹ اینا مونٹیز کو اریسٹ کیا اور الزام لگایا کہ وہ کیوبن گورنمنٹ کے لیے آخری 17 سالوں سے جاسوسی کر رہی تھیں. ان کو 2002 میں 25 سال قید کی سزا سنائی گئی. تاہم ان کو 2023 میں 22 سال بعد ریلیز کر دیا گیا. Anna revealed a super secret stealth satellite system that the US was operating, codenamed Misty, that she got read in on. She informed the Cubans. That satellite was going around the globe and spying successfully on China, Russia, Iran, and our other enemies. چیلسی میننگ ایک فارمر یو ایس آرمی انٹیلیجنس اینالسٹ تھی. انہوں نے 2010 میں وکی لیکس کو 7 لاکھ سے زائد کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹس لیک کی. یہ ڈاکیومنٹس عراق اور افغانستان وار کے بارے میں تھے. یو ایس نے 2013 میں میننگ کو 35 سال قید کی سزا سنائی. ہاویور 2017 میں امریکن پریزیڈنٹ باراک اوباما نے چیلسی میننگ کی سزا 37 سال سے 7 سال کر دی اور ان کو جیل سے ریلیز کر دیا گیا. I think justice was finally done today. 35 years was not an appropriate sentence. لیکن کیوں لوگ اپنے ہی ملک کے خلاف جاسوسی کرتے ہیں؟ اور کیا یہ سب کے سب جاسوس ہوتے ہیں یا گورنمنٹ وسل بلورز کو ٹارگٹ کرنے کے لیے بھی اس طرح کے ٹیکٹکس یوز کرتی ہے؟ جاسوس مختلف وجہ سے انفارمیشن شیئر کرتے ہیں. فار ایگزامپل فارمر CIA آفیسر ایلڈرک ایمز نے 1980s اور 1990s میں پیسوں کے لیے کافی سارے CIA اور FBI ایجنٹس کو سوویٹس کے حوالے کیا. To me, Rick was the worst kind of traitor, and I always said, he could have worked for the KGB. اسی طرح کچھ سپائس ہنی ٹریپ ہونے کے بعد بلیک میل ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ان کو سیکرٹ انفارمیشن ہینڈلرز کے ساتھ شیئر کرنی پڑتی ہے. ورلڈ وار 1 کے دوران ڈچ ڈانسرز ماتا ہاری نے ہائی رینکنگ فرینچ ملٹری آفیسرز کے ساتھ اسی طرح کی انفارمیشن گیدر کی اور پھر وہ انفارمیشن جرمنز کو پاس کی.
1917 में फ्रेंच ने माता हारी को फायरिंग स्क्वाड के सामने खड़ा करके कत्ल कर दिया, लेकिन कुछ जासूस आइडियोलॉजिकल इंक्लिनेशन की वजह से भी इंफॉर्मेशन शेयर करते हैं, जैसे कि ब्रिटिश न्यूक्लियर साइंटिस्ट क्लाउस फूक्स ने वर्ल्ड वॉर II के दौरान मैनहट्टन प्रोजेक्ट की क्लासिफाइड न्यूक्लियर इंफॉर्मेशन USSR के साथ शेयर की थी। Fuchs denied passing secrets, but he eventually cracked and confessed. In his statement, he discusses compartmentalizing his life and his feelings. In one compartment were his personal relations and friendships, and in the other compartment was his duty to the Soviet Union and communism. यहाँ ये याद रहे कि कुछ लोग इंफॉर्मेशन इसलिए भी शेयर करते हैं ताकि लोगों को सच्चाई पता चले। इस तरह के लोगों को विसल ब्लोअर भी कहा जाता है। अक्सर गवर्नमेंट्स विसल ब्लोअर्स को भी जासूस कहकर टारगेट करती हैं। यूएस की फॉर्मर इंटेलिजेंस ऑफिसर चेल्सी मैनिंग, जिन्होंने विकीलीक्स के साथ क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट्स शेयर की थी, इसकी एक फेमस एग्जांपल है। She did wake up people to what was happening in Afghanistan and Iraq, which was her intent. Now the big question is कि क्या ट्रूथ को एक्सपोज करना ट्रीजन है?